यूहन्ना रसूल की मार्फत इंजीली बयान उसका 8वां बाब और 31 आयत से खुदा के कलाम में से तलावत करेंगे। बस यीशु ने उन यहूदियों से कहा जिन्होंने उसके कलाम का यकीन किया था कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहोगे तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। उन्होंने उसे जवाब दिया, हम तो अब्राहम की नस्ल से हैं और कभी किसी की गुलामी में नहीं रहे, तू क्यों कर कहता है कि तुम आजाद किए जाओगे? यीशु ने उन्हें जवाब दिया, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो कोई गुनाह करता है गुनाह का गुलाम है। गुलाम अब तक घर में नहीं रहता, बेटा अब तक रहता है। बस अगर बेटा तुम्हें आजाद करे तो तुम वाकई ही आजाद होगे। आमीन। कलाम का हिस्सा जो अभी हमारे दरमियान पढ़ा गया, तलावत किया गया, यूहन्ना ने ये बड़ा ख़ास हिस्सा रूह की तहरीक से यहाँ पर लिखा है। लिखा है कि यीशु ने उन यहूदियों से जिन्होंने उसके कलाम का यकीन किया था, और इससे ऊपर 30 आयत के अंदर पढ़ें तो लिखा है, जब वो ये बातें कह रहा था तो बथेरे उस पर ईमान लाए। जब लोग यीशु पर ईमान लाए, इससे पहले यीशु ने लोगों से कलाम किया, यीशु ने लोगों से बात की। उससे पहले एक औरत को जो ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई थी उसको लेकर आए, और इसके बाद और बहुत सी बातें खुदावंद यीशु मसीह ने उन्हें बताई और उन्हें कहा कि अगर तुम मुझ पर ईमान नहीं लाओगे तो अपने गुनाहों में मरोगे। अगर तुम मुझ पर ईमान नहीं लाओगे तो अपने गुनाहों में मरोगे। और जब वो ये बातें सुन रहे थे तो कलाम में अभी हमने पढ़ा कि जब वो ये बातें कह रहा था तो बथेरे उस पर ईमान, कब उस पर ईमान लाए? जब उसका कलाम सुन रहे थे। और यीशु ने जब उन यहूदियों से जो ईमान लाए थे बात कर रहा था, ये वो यहूदी हैं जो यीशु पर ईमान ले आए हैं, जिन्होंने यीशु का यकीन कर लिया है। किन बातों के लिए? कि अगर हम यीशु का यकीन नहीं करेंगे तो अपने गुनाहों में मरेंगे। अब यीशु ने जब उनसे कहा कि अगर तुम मेरे कलाम पर कायम रहो तो हकीकत में मेरे शागिर्द ठहरोगे और सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुमको आजाद करेगी। अब ईमान वो ले आए हैं यीशु पर, लेकिन यीशु एक और बात उनके ऊपर रिवील कर रहा है, एक और बात, सच्चाई को उनके ऊपर जाहिर कर रहा है जिससे वो नावाकिफ हैं, जिसके लिए उनकी आंखों के ऊपर पर्दा पड़ा हुआ है, जिसके लिए उनके अक्लों के ऊपर पर्दा पड़ा हुआ है। वो ये है, तुम सच्चाई से वाकिफ होगे और सच्चाई तुम्हें। लेकिन वो ये कहते हैं आगे से कि हम तो कभी किसी की गुलामी में नहीं रहे, तो क्यों कर कहता है कि तुम आजाद किए जाओगे? ईमान ला चुके हैं, लेकिन तो भी यीशु ने ये बात उन पर जाहिर की कि वो गुलामी के अंदर हैं। लेकिन उनका ये कहना कि हम तो कभी किसी की गुलामी में नहीं रहे, ये उनकी हद तक तो सच था, लेकिन उनके बाप दादा की हद तक ये सच नहीं था। 400 साल से ज्यादा बनी इस्राएल कौम मिस्र की गुलामी के अंदर रहे। 110 साल से ज्यादा बनी इस्राएल कौम 6 कौमों की गुलामी के अंदर रही। कज़ात की किताब को अगर आप पढ़ें तो 70 साल की असीरी में बाबुल की गुलामी के अंदर रहे, और 1800 साल से जायद मसीह के जाने के बाद 70 ईस्वी से 1948 तक गैर कौमों के अंदर तितर बितर रहे। वो कहते हैं कि हम तो किसी की गुलामी में नहीं रहे। अपनी हद तक तो ठीक कहा कि हम किसी हुकूमत के इस तरह से गुलाम तो नहीं थे, लेकिन उनके बाप दादा तो थे। जब यीशु ने कहा कि जब सच्चाई से वाकिफ हो गए, ये सच्चाई जो उनसे पोशीदा थी यीशु ने उन पर जाहिर की। जो कोई गुनाह करता है गुनाह का, वो यीशु पर ईमान ले आए, यीशु को उन्होंने यकीन कर लिया, लेकिन तो भी अपने गुनाहों का इकरार, अपने गुनाहगार होने का एहसास उनके अंदर मौजूद नहीं था। जी, ऐसे लोग यीशु के पास आए हैं, यीशु पर ईमान लाए हैं, यीशु खुदा का बेटा है। ओके, अगर हम यीशु का यकीन नहीं करेंगे तो हम गुनाहों में मर जाएंगे। ओके, लेकिन तो भी अपने गुनाहगार होने का एहसास जिंदगी के अंदर नहीं उनकी। यीशु ने उनके ऊपर इस बात को जाहिर किया। चर्चिस के अंदर आप इस बात को देख सकते हैं। अगर इब्तदाई कलीसिया के अंदर देखें तो कलाम में लिखा है, जो ईमान लाते थे वो कलीसिया में शामिल होते थे। कलीसिया में शामिल होने का असूल क्या है? ईमान लाना, गुनाहों का इकरार करना, तौबा करना, बपतिस्मा लेना, रूहुल कुद्स से मामूर होना। वो लोग कलीसिया में शामिल होते थे। आज कौन लोग शामिल हो रहे हैं? यार चर्च दे नाल किसे नाल ते मरण जीन रखना चाहिए,
ਜਾਓ ਭਾਵੇਂ ਨਾ ਭਾਵੇਂ ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਜਾਓ, ਮਰਨ ਜੀ ਤੇ ਰੱਖਣਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ, ਖੁਸ਼ੀ ਗਮੀ ਵੀ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਰਨੀ ਸਾਡੀ। ਹਾਂ, ਸਾਡਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਕੌਣ ਪੜਾਏਗਾ, ਸਾਡਾ ਵਿਆਹ कौन करेगा, निकाह कौन पढ़ाएगा, बपतिस्मे दे सर्टिफिकेट किन्ने तो लाएंगे। आज कलीसिया में रुकनियत हासिल करने का स्टैंडर्ड कुछ और है, इब्तदाई कलीसिया का स्टैंडर्ड कुछ और था। कलीसिया में सिर्फ वो लोग आते थे जो यस्सु पर ईमान लाते थे, जो यस्सु को अपना मुनज्जी, अपना निजात दहिंदा कबूल करते थे, जिनको इस बात का पता चल जाता था कि अगर हम अपने गुनाहों का इकरार नहीं करेंगे तो मर जाएंगे। इन लोगों के ऊपर यस्सु ने इस बात को जाहिर किया, बहुत अच्छा किया मेरे बेटे मेरी बेटी, तू मुझ पर ईमान ले आया, मेरे पास आ गया। मतलब यह कि उन्होंने यस्सु की बातों को अपने अंदर कबूल करना शुरू किया, लेकिन मुनज्जी के तौर पर नहीं। जब यस्सु ने यह कहा कि जो कोई गुनाह करता है, गुनाह की गुलामी को हम इस तरह से देख सकते हैं, जानवरों के गले में हम पट्टा डालते हैं, गुलामी का पट्टा भी होता है। जिस तरह से हम जानवरों को खींचना चाहें अपनी मर्जी से खींच लेते हैं, इसी तरह गुनाह हमारा मुंह मोड़ देता है खुदा से और हमें खुदा से दूर ले जाता है, हमें जोर से खींचकर पीछे ले जाता है, हम मुंह जोर उसमें हो जाते हैं, गर्दन कष्ट हो जाते हैं, क्योंकि गुनाह का पट्टा हमारी जिंदगी के ऊपर है। गुनाहगार होना, गुनाह का गुलाम होना, ये जब तक हमें मसीह के कलाम को सुनकर हमें इस बात का एहसास नहीं होता, हम इसी तरह से मसीही जिंदगी में गुजरते चले जाते हैं। चर्च आएंगे, दुआ करेंगे, रोजे रखेंगे, हदिया भी देंगे, चर्च के जो एनुअल इवेंट्स हैं उनमें शामिल भी होंगे, क्रिसमस आ गया, ईस्टर आ गया और बहुत सी इबादत हो गई, हम अटेंड करते रहेंगे और साल हर साल मसीही होने का लेबल हमारे ऊपर लगा रहेगा। लेकिन जब तक किसी शख्स को अपने गुनहगार होने का एहसास नहीं होता, वो खुदा को जान ही नहीं सकता। यशायाह नबी के लिए लिखा है, जब उसने आसमान को खुले देखा, कलाम में लिखा है कि जिस साल उजिया बादशाह ने वफात पाई, यशायाह ने आसमान को खुला देखा। इस बात के लिए खास तौर पर लिखा गया है कि जिस साल उजिया बादशाह ने वफात पाई। उजिया बादशाह के मरने के बाद आसमान खुल गया, उससे पहले आसमान बंद था। उजिया के कुछ काम ऐसे थे जिसके सबब से आसमान बंद हो गया, खुदा की रहनुमाई बंद हो गई, खुदा लोगों से कलाम करना छोड़ गया। लेकिन जो ही वो मरा, आसमान खुला, और जब आसमान खुला तो यशायाह ने क्या देखा? खुदा को बड़ी बुलंदी पर तख्त पर बैठे देखा, सराफीम उसके हजूर में मौजूद हैं और कुदूस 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 पुकारते हैं। यशायाह कहता है कि जब मैंने उस हैकल को देखा तो वो चीख उठता है, हाय मैं कैसा कमबख्त इंसान हूँ। मैंने बादशाह रब्बुल अफवाज को देखा। जो ही वो खुदा की कुदरत को देखता है, उसे अपने गुनाहगार होने का एहसास होता हो, खुदा इतना पाक है और मैं इतना गुनाहगार हूँ, अब शायद मैं जिंदा न रहूंगा। खुदा के कलाम के आईने में हमें अपनी सूरत को देखकर चिल्लाना चाहिए, रोना चाहिए, आहो बका करनी चाहिए। लेकिन जब कलाम हम सुनते हैं, हम मुस्कुरा रहे होते हैं। हाँ ऐ वेख्या ही ओदे लिए है गल होई है, हाँ ओदे लिए नहीं मेरे भाई मेरी बहन, ये आपके लिए है, ये मेरे लिए है खुदा का कलाम। चर्चिस के अंदर लोग आते हैं, वो कहते हैं पादरी साहब दुआ करे मेरी बीवी के लिए, मेरे शौहर के लिए, मेरे बच्चों के लिए, मेरे चाचा के लिए, मेरी पुप्पी के लिए, ताई के लिए, मेरी बहू के लिए दुआ करें। लेकिन वही भाई और बहन अपनी जिंदगी के अंदर निजात का उस तरह से तजर्बा नहीं रखता। अच्छी बात है आप दूसरों के लिए फिक्रमंद हैं, लेकिन क्या आप अपने लिए भी फिक्रमंद हैं कि वाकई ही में मुझे इस कलाम की जरूरत है? अगर मैं तब्दील हुआ तो मैं बहुतों को तब्दीली का सबब बनूंगा, बहुतों के लिए। अगर हम खुद ही तब्दील ना हुए तो हम लोगों के लिए भी तब्दीली का बाइस नहीं बन सकते। यशायाह ने जब खुदा को देखा तो वो चिल्ला उठा कि हाय मैं कैसा कमबख्त और गुनहगार इंसान हूँ। और गुनाह कि जब ये बात खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे कही, अब आगे जरा और गौर कीजिए खुदावंद यीशु मसीह और क्या बातें उन पर जाहिर करने वाले हैं। अगर बेटा तुम्हें आज़ाद करे तो तुम वाकई ही में आज़ाद होगे, और मैं जानता हूँ कि तुम अब्राहम की नस्ल से हो तो भी मेरे कत्ल की कोशिश में हो। जी अभी इनके लिए ऊपर लिखा है कि ये ईमान ले आए, अभी नीचे यीशु खुद कह रहे हैं कि तुम मेरे कत्ल की कोशिश में हो। यीशु को मारना चाहते हैं, कत्ल करना चाहते हैं। ये किस किस्म का ईमान है जो वो लेकर आए? फकत मुंह से कह देना क्या ये काफी होगा हमें बदलने के लिए? नहीं, हम खुद को नहीं बदल सकते, हम किसी को भी नहीं बदल सकते। फकत खुदा का ये कलाम जिंदगियों को बदल सकता है। आमीन। अभी आपने भाई दाऊद से गवाही सुनी, वो भाई जो बैकस्लाइड हो गया था, जब उसने कलाम सुना तो
تو اسے یہ احساس ہوا کہ یہ کلام تو میرے لیے ہے، خدا تو مجھ سے ہم کلام ہے، خدا تو میرے ساتھ بات کر رہا ہے۔ جب آپ خدا کے حضور میں آتے ہیں تو گھر سے یہ کہہ کر جائیں، گھر سے کہہ کر نکلیں، خدا آج مجھ سے بات کرنا، خدا مجھ سے کلام کرنا، میں اپنی زندگی میں جس جگہ پر ہوں میں یہاں نہیں رہنا چاہتا، کیونکہ تو بھی مجھے یہاں پر نہیں دیکھنا چاہتا، میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں، میں اس جگہ پر جانا چاہتا ہوں جہاں تو مجھے دیکھنا چاہتا ہے، جہاں مسیح میں تو نے میرے لیے جگہ رکھی ہے، میں اس جگہ پر جانا چاہتا ہوں۔ جب 1998 میں نے توبہ کی، ہر روز اس روز سے لے کر ہر روز جب بھی میں خدا کے حضور میں جاتا سنڈے کو، میں آنسوؤں کے ساتھ گھر سے دعا کر کے نکلتا کہ خداوند آج تو مجھ سے بات کرنا، آج تو مجھ سے کلام کرنا۔ آپ یقین مانیں جو میری ضرورت ہوتی تھی، خدا کا کلام کا موضوع کچھ اور ہے، خدا کے کلام کا موضوع کچھ، لیکن تو بھی خدا مجھ سے کلام کرتا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ میں گھر سے دعا کر کے نکلتا تھا آنسوؤں کے ساتھ، خدا مجھ سے بات کرنا۔ جو اس بات کے طالب اور منتظر ہوتے ہیں اور خدا واقعی میں ان سے بات کرتا ہے۔ آپ کی ضرورت خواہ کیسی ہی کیوں نہ ہو، روحانی ہے، جسمانی ہے، کیسی ہی ضرورت ہے، خدا ہر ایک ضرورت کو پوری کرتا ہے اپنے کلام سے، اور خدا پوری کرنا چاہتا ہے۔ لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے جب ہم خدا سے کہتے ہیں خداوند تو مجھ سے بات کر۔ جب اس شخص نے، جو بھائی داؤد نے بتایا، اس کلام کو سنا تو اس نے جان لیا میں تو خدا کے کلام سے ہٹا ہوا ہوں، میں تو الٹ سائڈ پر جا رہا ہوں، میں تو خدا کی طرف نہیں جا رہا، میں تو بلکہ خدا سے بھاگ کر جا رہا ہوں۔ بیک سلائڈ ہونا یہی ہے نا جی، واپس چلے جانا، پھر جانا، برگشتہ ہو جانا، خدا کی راہ پر اس طرح سے نہ چلنا۔ لیکن جو ہی اس شخص نے کلام سنا، اس نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ کلام میرے لیے ہے، مجھے خدا کی راہوں پر چلنا ضرور ہے، مجھے مسیح کی گواہی دینا ضرور ہے، مجھے مسیح کے لیے زندہ رہنا ضرور ہے۔ آمین۔ تو آگے لکھا ہے تم میرے قتل کی کوشش میں ہو کیونکہ میرا کلام تمہارے دل میں جگہ نہیں پاتا۔ ایمان یہ دیکھیں کس قسم کا وہ ایمان لائے ہیں، یہ سیم آج کی کلیسیا کی صورت ہے۔ یسوع نے کہا کہ میرا کلام تمہارے دلوں میں جگہ نہیں پاتا۔ یہ کس قسم کا ایمان ہے جو وہ یسوع پر لائے ہیں؟ یہ تو سیم آج کی کلیسیا کی صورت ہے۔ بڑا دعویٰ ہے کہ جی ساڈا یسوع تے ایمان ہے، بڑا ایمان ہے جی ساڈا یسوع، لیکن یہ کس قسم کا ایمان ہے کہ یسوع کا کلام دل میں ہی نہیں ہے؟ کوئی کلام دا حوالہ پوچھ لو، پتہ ہی نہیں، پتہ نہیں ہے کتنے لکھیا ہے۔ پیدائش دی گل مکاشفہ جی دسن گے، مکاشفہ دی گل پیدائش سے دساں گے، کیونکہ سانو محبت ہی نہیں ہے، ہمیں انکاؤنٹر ہی نہیں ہوا، ہمیں یسوع سے ملاقات کا تجربہ ہی نہیں ہے۔ وہ شخص جس کو حقیقی طور پر یسوع سے ملاقات کا تجربہ ہے، وہ شخص دوسروں کے لیے تبدیلی کا باعث بنتا ہے۔ جب کوئی شخص معجزات کو دیکھ کر مسیح کے پاس آتا ہے، اچھی بات ہے، مسیح معجزات اسی لیے کرتا ہے کہ آپ معجزات کے وسیلہ سے مسیح کے پاس آئیں، لیکن اگر آپ فقط معجزات سے قائل ہوئے ہیں کہ یسوع بڑے بڑے کام کرتا ہے، یسوع بڑے بڑے کام کرتا ہے اور ان کاموں کے سبب سے یسوع کے پاس آئیں، تو پھر آپ یسوع سے کچھ بھی نہیں پا سکتے۔ آپ تو صرف متاثر ہو کر آئے ہیں، سیم اسی طرح شمعون جادوگر کی طرح۔ جب استفنس سامریا کے علاقہ میں کلام سنانے کے لیے گیا تو کلام میں لکھا استفنس نے جب کلام سنایا تو شمعون جادوگر بھی ایمان لے آیا، لیکن جب وہ پترس کے پاس آیا تو پترس سے کہتا ہے کہ بھاجی آپ پیسے پھڑو تو میں بھی جن تے ہاتھ رکھا اور روح القدس نہ بھر جائے۔ انہوں نے کہا تیرے پیسے تیرے نال غارت ہوں۔ یہ کس قسم کا وہ ایمان لایا تھا؟ اس طرح کا ایمان معجزات کو دیکھ کر لوگ لے آتے ہیں، لیکن معجزات کا مقصد کیا ہے؟ معجزات کا مقصد یہ کہ یسوع جو بڑے کام کرتا ہے وہ گناہ سے بھی نجات دے سکتا ہے۔ یسوع کو بطور نجات دہندہ جب تک میں اور آپ قبول نہیں کرتے، بدروحوں کو نکالنا، معجزات کرنا ہماری زندگی کو ہلا نہیں سکتا۔ سانو لوگ پھڑ پھڑ کے چرچ لے آن گے، سانو لوگ کہندے رہن گے آؤ بھائی جی چرچ بھی آیا کرو اور تسی بھی آ جایا کرو، پھر اسی اس طریقے نال ہی کہنے، لیکن چرچ وہ آئے گا جس کا دل بدلا ہوا ہے۔ آمین۔ اس کا دل بھاگے گا، کہے گا میں خوش ہویا جدوں مینوں آکھن لگا آؤ یہ ہمارے گھر چلیے۔ اس کو کسی سہارے کی ضرورت نہیں، وہ کسی بھی ساکھیوں پر نہیں، بلکہ وہ اپنی ٹانگوں پر چل کر آئے گا۔ آمین۔ کیونکہ مسیح کی محبت اس کو کھینچ کر لائے گی، مسیح سے لگن، مسیح کی محبت اس کو ڈرائیو کرے گی۔ لیکن جو شخص مسیح کی محبت میں گرفتار ہی نہیں ہے، وہ کسی اور چیز نال مغلوب ہے۔ پترس اپنے دوسرے خط میں کیا کہتا ہے؟ دوسرے باب کی 19ویں آیت میں، جو شخص جس بات سے مغلوب ہے وہ اس کا غلام ہے۔ ہم دیکھیں ہم کن باتوں سے مغلوب ہیں۔ پہلی عبادت میں پادری صاحب نے جب کلام سنایا تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ اگر ایک بہن نے، ایک بھائی نے گھر بنا لیا ہے تو دوسرا دیکھے گا اچھا انہیں نے انجدہ بنایا، میں بھی پیلنگ کروانی ہے، میں بھی ٹیلاں لوانی ہیں، انہیں انجدہ بنایا میں انجدہ بناواں گا، انہیں کچن انجدہ لیا تو میں بھی ہوں کچن انجدہ بنانا، انہیں یہ والے برانڈ دے کپڑے پائے میں بھی اس برانڈ دے کپڑے پاواں گا۔ کیا ہم ان باتوں سے مغلوب ہیں؟ دنیا کی شیخی سے، فخر کی باتوں سے؟ استفنس کو سنسار کر رہے تھے، پتھر مار رہے تھے۔ رومیوں کے خط میں لکھا ہے بدی سے مغلوب نہ ہو،
لیکن سانو پتھر مار کے کوئی جاوے کتنے اور یہ کدے بھی دو چک کے مارا گے اینو میرا پتہ نہیں ہلے پھر اسی دسنے کہ اسی کون ہاں اسی بڑے وڈے گناہگار ہاں اے وے اصل ساڈی پہچان اے وے اصل ساڈی اصلیت اسی کون ہاں حقیقی گناہگار باغی لوگ جہنم کے وارث اے وے ساڈی پھر اصلیت لیکن استفنس سے وہاں پر کیا کہا اے باپ یہ گناہ ان کے ذمہ وہ بدی سے مغلوب نہیں ہوا جی اس کو مارا جا رہا ہے تو اس نے آگے سے پتھر اٹھا کر ان کو مارنا نہیں شروع کر دیا سانو کوئی ایک گل کہے اسی 10 سنانے ہیں عیب جوئی کرنے سے ہم مغلوب ہیں اور بڑبڑانے سے ہم مغلوب ہیں کوئی کام ساڑھے مطلب دے نہ ہوئے اسی بڑبڑان ہم اس بات سے مغلوب ہیں شکست کھائے ہوئے ہیں مغلوب کا مطلب یہ ہے وہ شخص جو ہارا ہوا ہے جس نے کسی بات کے آگے سرنڈر کر دیا ہے جو بے بس ہے کسی بات کے آگے ہم ایسی بہت سی چیزوں سے اپنے زندگی کے اندر مغلوب ہیں لیکن کیا ہم واقعی میں خدا کے کلام سے بھی مغلوب ہیں اعمال کی کتاب میں لکھا ہے کہ اور خدا کا کلام غالب آتا گیا آمین خدا کے کلام کو اپنی زندگیوں میں جگہ نے یسوع نے کہا کہ وہ حقیقی شاگرد کب ٹھہریں گے وہ کب آزاد ہوں گے جب خدا کا کلام ان کے دلوں میں جگہ پائے گا عبادت کے شروع میں ہم نے گایا جوان بھلا کس طرح صاف رکھے گا اپنا کیسے کلام کے وسیلہ سے یہ کلام اگر واقعی میں ہمارے دل میں ہے تو یہ ہمیں بچا لے گا گناہ سے آگے بڑھنے سے اگر ہم گناہ کی طرف بڑھ بھی رہے ہیں تو بھی یہ کلام ہمیں پکڑ کے کھینچ لے گا پیچھے کو نہیں بیٹا نہیں بیٹی تو کدھر جا رہے ہیں تیرا کام نہیں ہے تو ادھر نہیں جانا یہ کلام اس کلام کو ہمیں اپنی زندگیوں میں جگہ دینے کی ضرورت ہے اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے کیا ہم ان یہودیوں کی مانند تو نہیں جو یسوع کو صرف زبان کی حد تک ایمان لے کر آئے تھے کیا وہ دل سے بھی ایمان لائے تھے کیا انہیں اپنے گناہ گار ہونے کا بھی احساس تھا جب یسوع نے کہا کہ جو گناہ کرتا ہے گناہ کا کیا ہم گناہ کے غلام تو نہیں کیا غلام ہمیشہ میں گھر کے اندر رہتا ہے نہیں بیٹا رہتا ہے یسوع نے کہا اگر میں اور آپ اپنی زندگیوں پر غور کریں اگر گناہ کا زور ہماری زندگیوں کے اندر ہے تو یسوع نے کہا اگر بیٹا آزاد کرے تو تم واقعی میں آزاد ہوگے خدا یسوع مسیح نے پترس کو آزاد کر دیا پترس نے آنسوؤں سے زاروں کی طرح رویا چلایا اور یسوع نے اسے آزاد کر دیا یہودا جو تھا وہ لالچ سے مغلوب تھا حننی اور سفیرہ بھی لالچ سے مغلوب تھے بلعام بھی لالچ سے مغلوب تھا لیکن یوحنا بتاتا ہے پترس کی بابت کہ وہ زاروں کی طرح رویا اور اپنے گناہوں پر پچھتایا اگر آج ہم واقعی میں اپنے گناہوں کی سبب سے نہیں پچھتاتے تو ہمارے لیے مسیح کے پاس کوئی امید نہیں لیکن اگر ہم آئینہ میں خدا کے کلام کے آئینہ میں اپنی اصل صورت کو دیکھ کر خدا کے بیٹے کو پکارتے ہیں تو وہ واقعی میں ہمیں آزاد کرنے کی قدرت رکھتا ہے آمین آئیے اپنے سروں کو جھکائیں اور اس یسوع ناصری کو پکاریں جو ہمیں واقعی میں آزاد کر سکتا ہے اور اس سے کہیں کہ خداوند میں غصے پر غالب نہیں آ پاتا میں غصے سے مغلوب ہوں غصہ مجھے مغلوب کر لیتا ہے میں ہار جاتا ہوں میں بڑی کوشش کرتا ہوں میرے بھائیوں میرے بہنوں ہم اپنی کوشش سے نہیں فقط یسوع کے وسیلہ سے غالب آ سکتے ہیں کیونکہ یسوع زوراور ہے ہاللیلویہ ہاللیلویہ پادری شہزاد صاحب سے گزارش کروں گا وہ دعا میں ہمارے لیے رہنمائی کریں